पंजाब, बलूचिस्तान, सिंध और खैबर पख्तूनख्वा में मानसून बारिशों से तबाही। हैदराबाद, कनकोट, सकरंड, उमरकोट, थर पारकर में भी बादल बरस पड़े। मीरपुर खास सकरंड समेत सिंध के दीगर अजला में भी बारिशें। शाहराएं, गली महल्ले तालाब का मंजर पेश करने लगे। सैकड़ों गाँव ज़ेरे आब, तैयार फसलें तबाह, ज़मीनी राबते मुनक़ता। पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में बारिश के बाद सड़कें नदी नालों का मंजर पेश करने लगी। रुझान में सैलाबी पानी डैम की शक्ल इख्तियार कर गया। बरसाती पानी की महदूद निकासी की वजह से मुशर्रफ बंद, सफदराबाद बंद पर शदीद दबाव बरकरार। तब्बा सुल्तानपुर में मूसलाधार बारिश, नशेबी इलाके डूब गए। बारिश का पानी घरों में दाखिल। लकी मरवत टांक में तूफानी बारिश से नदी नालों में तुग़यानी। बलूचिस्तान में मानसून बारिशों के दौरान मुख्तलिफ वाक़यात में जाँ बहक अफराद की तादाद 24 हो गई। 13 अफराद जख्मी। 1 जुलाई से अब तक 93,908 अफराद मुतासिर। तूफानी बारिशों के दौरान 512 मकानात मुनहदिम। 12,000 से ज़ायद मकानात को जुज़वी नुकसान पहुँचा। 58,680 एकड़ पर फसलें और 41 किलोमीटर सड़कें मुतासिर। 7 पुलों को भी नुकसान पहुँचा। 343 मवेशी हलाक। कराची में मानसून के ताकतवर स्पेल की एंट्री, बादलों की धुआंधार इनिंग्स। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में वक्फे से कहीं हल्की तो कहीं तेज बारिश का सिलसिला जारी। नशीबी इलाकों में पानी जमा, कई शाहराएं तालाब का मंजर पेश करने लगी। मानसून का ताकतवर सिस्टम मजीद बरसने को तैयार। महकमे मौसमियात ने भी खतरे की घंटी बजा दी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ वफाकी वज़रा के हमरा आज एक रोज़ा दौरे पर कोयटा पहुँचेंगे। शहबाज शरीफ सूबे में मजमूई सिक्योरिटी सूरत हाल पर इजलास की सदारत करेंगे। इजलास में बलूचिस्तान में बहाली अमन के लिए अहम फैसले किए जाएंगे। वज़ीर आज़म से कानून नाफिज करने वाले इदारों के आला अफसरान मुलाकातें करेंगे। बलूचिस्तान में अमन व अमान की बिगड़ती सूरत हाल, कोयटा से ताल्लुक़ रखने वाले मौज़म जहां अंसारी IG पुलिस बलूचिस्तान तैनात। IG पुलिस बलूचिस्तान अब्दुल खालिक शेख को एस्टेब्लिशमेंट डिवीज़न रिपोर्ट करने की हिदायत। मौज़म जहां अंसारी खैबर पख्तूनख्वा में भी IG के ओहदे पर फाइज रह चुके हैं। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी का मौज़म जहां अंसारी के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार। बलूचिस्तान वाक़ये में मुलव्विस नाराज बलोच नहीं बल्कि फसादी हैं। इन फसादियों की बैरूनी मुल्क से फंडिंग की जा रही है। गवर्नर सिंध कामरान टिसूरी कहते हैं मुल्क में बैरूनी सरमायाकारी आ रही है। दोस्त ममालिक पाकिस्तान के साथ खड़े हो रहे हैं और सी पैक पर काम तेज हो गया है। ऐसे में हिंदुस्तान की खुफिया तंजीम रॉ ने पाकिस्तान की मईशत और अमन के खिलाफ ऐलान जंग कर दिया है। बस अब बहुत हो चुका। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल सैयद आसिम मुनीर फसादियों के खिलाफ भरपूर कार्रवाई करें। ताजिर दोस्त स्कीम नामंजूर। पाकिस्तान की तारीख में पहली बार मुल्क भर के ताजिर एक एजेंडे पर मुत्तहिद। कराची से खैबर तक कारोबारी मराकज बंद। बोल्टन मार्केट, कपड़ा मार्केट, ग्रोसरी होलसेल मार्केट्स, मेडिसिन मार्केट्स, लाइट हाउस, सदर की तमाम मार्केट्स, बाबर मार्केट, क्लिफ्टन की तमाम मार्केट्स समेत लियाकताबाद और न्यू कराची के ताजिर भी सरापा एहतजाज। जमात इस्लामी और JUI समेत मुख्तलिफ सियासी जमातों की जानिब से हड़ताल की हिमायत की गई। कराची, लाहौर, पेशावर, कोयटा समेत मुख्तलिफ शहरों में एहतजाजी मुजाहरे और रैलियाँ। ताजिर दोस्त स्कीम, बिजली के भारी भरकम बिलों और टैक्सेस के खिलाफ नारेबाजी। मैं नहीं समझता कि ये 100% जो हड़ताल है सक्सेसफुल रही। ये एक अलामती हड़ताल जरूर है और प्रोटेस्ट भी कुछ तबकात ने किया, मगर बहुत सारे लोग हैं जो रोजगार कमाना चाहते हैं और वो अपने माश की तलाश में निकलते हैं। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ ने हड़ताल को नाकाम करार दे दिया। GTV न्यूज़ के प्रोग्राम G4 गरीदा में गुफ्तगू करते हुए बोले, आज की हड़ताल कामयाब नहीं हुई। सियासी मकासद के लिए पाकिस्तान के खिलाफ ख्वाहिशात रखी गईं। मूडीज़ की रेटिंग का पूरी दुनिया में एक मकाम है। मूडीज़ ने पाकिस्तान की रेटिंग को बेहतर किया है। पाकिस्तान की मईशत डिफॉल्ट के खतरे से बाहर। रेटिंग एजेंसी मूडीज ने पाकिस्तान की रेटिंग 1 दर्जा बेहतर कर दी। पाकिस्तान की रेटिंग CAA2 कर दी। मूडीज के मुताबिक पाकिस्तान की मैक्रो इकनॉमिक सूरत हाल में बेहतरी आई है। पाकिस्तानी मईशत का मंजरनामा मुस्बत है। पाकिस्तान का डिफॉल्ट होने का खतरा कम हो गया। IMF का एग्जीक्यूटिव बोर्ड चंद हफ्ते में अगले प्रोग्राम की मंजूरी देगा। हुकूमत और यूटिलिटी स्टोर्स कॉरपोरेशन के मुज़ाकरात कामयाब। यूटिलिटी स्टोर्स को मुकम्मल बंद किया जाएगा, ना ही किसी मुलाजिम को फारिग किया जाएगा। मुशीर वज़ीर आज़म राना सनाउल्लाह की मुजाहिरीन को यकीन दहानी। मुजाहिरीन ने D चौक खाली कर दिया। मजीद मुतालबात की मंजूरी तक मुजाहिरीन हेड ऑफिस के सामने धरना जारी रखेंगे। मैं खुद कैद हूँ, बाकी रहनुमा भी डर छोड़ें, बाहर निकलें और गिरफ्तारियां दें। साबिक वजीर आजम और बानी PTI रूपोश पार्टी रहनुमाओं की रूपोशी खत्म करके बाहर निकलने और गिरफ्तारियां देने की हिदायत कर दी है।
اڈیالہ جیل میں صحافیوں سے غیر رسمی گفتگو کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ روپوش رہنماؤں پر جو بھی الزامات ہیں اس کا سامنا کریں، گرفتاریاں دے کر عدالت سے ضمانتیں حاصل کریں۔ میاں نواز شریف کا ستمبر کے دوسرے ہفتے لندن جانے کا امکان، ذرائع نون لیگ کے مطابق سابق وزیر اعظم 11 ستمبر کو لندن میں اپنا چیک اپ کروائیں گے۔ صدر مسلم لیگ نون کا لندن میں کچھ اہم سیاسی ملاقاتوں کا بھی امکان ہے۔ خیبر پختونخوا کابینہ کا 12واں اجلاس آج خیبر پختونخوا ہاؤس اسلام آباد میں طلب۔ اجلاس میں 54 نکاتی ایجنڈے کی منظوری دی جائے گی۔ شانگلہ ٹاپ میں ریسٹ ہاؤس کی تعمیر، رولز آف بزنس 1985 میں ترمیم، 36,000 فی مہینہ اجرت مقرر کرنے کی منظوری شامل۔ محکمہ قانون سمیت دیگر محکموں کے بلوں اور ترامیم بھی ایجنڈے کا حصہ۔ اسلام آباد میں آئیڈیاز 2024 کی سافٹ لانچنگ، وفاقی وزیر تجارت جام کمال تقریب میں بطور مہمان خصوصی شریک ہوئے۔ ایونٹ میں مسلح افواج کے سینئر حکام، مختلف ممالک کے سفارتی نمائندے اور دفاعی اتاشی موجود تھے۔ جام کمال نے کہا پاک فوج دنیا کی بہترین افواج میں سے ایک ہے، دفاعی پیداوار کا شعبہ بہتری کی جانب گامزن ہے۔ غزہ میں اسرائیلی بربریت جاری، 24 گھنٹوں میں مزید 40 فلسطینی شہید، شہداء کی مجموعی تعداد 40,534 تک جا پہنچی۔ القسام بریگیڈ کی جوابی کارروائی میں صہیونی فوجی مارا گیا۔ مغربی کنارے پر بھی صہیونی دراندازی سے 9 فلسطینی شہید۔ مغربی کنارے کے شہر تلکرم میں اور جنین میں مقیم فلسطینیوں کے خلاف صہیونی فوج نے آپریشن شروع کر دیا۔ حزب اللہ کی صہیونی حکومت کے خلاف ایک اور کامیاب کارروائی۔ حزب اللہ کے میزائل حملے میں تال شمائم نامی صہیونی جاسوسی غبارہ تباہ کے بعد ریڈار بیس سسٹم اور اس کا کنٹرول سینٹر تقریباً ناکارہ ہو گیا۔ صہیونی اخبار کے مطابق حزب اللہ کی یہ کامیابی 7 اکتوبر کو حماس کی فتح کے برابر ہے۔ جدید انٹیلیجنس غبارہ گرنے سے اسرائیل کی تکنیکی اور انٹیلیجنس برتری ختم ہو گئی ہے۔ اسرائیل کی سلامتی کو ناقابل تلافی نقصان پہنچا ہے۔ امریکہ ایک بار پھر اسرائیل کی حمایت میں کھل کر سامنے آ گیا۔ قومی سلامتی کونسل کے ترجمان جان کربی کہتے ہیں ایران کے اسرائیل پر حملے کی دھمکی کو سنجیدگی سے لے رہے ہیں۔ فی الوقت ہم اچھی پوزیشن میں ہیں۔ ایران کے لیے ہمارا پیغام ہے کہ اسرائیل پر حملہ نہ کرے، اس سے علاقائی جنگ شروع ہو سکتی ہے۔ ہم اپنے وعدوں پر قائم ہیں، انہیں بھی قائم رہنا چاہیے۔ ایران کے خلاف دشمنوں کے اقدامات ظالمانہ ہیں۔ ایرانی صدر مسعود پزشکیان کی میڈیا سے گفتگو، کہا ہم نے ہمیشہ جنگ سے بچنے اور امن قائم کرنے کی کوشش کی، ظلم کو کبھی برداشت نہیں کریں گے۔ حکومت کے کھیلوں کو ترجیح دینے کے دعوے دھرے کے دھرے رہ گئے۔ پاکستان کے پہلے پروفیشنل باکسر کا مستقبل خطرے میں۔ باکسر محمد وسیم کا یورپین ویزا 45 دن بعد نامنظور کر دیا گیا۔ محمد وسیم کی ورلڈ ٹائٹل فائٹ 4 اکتوبر کو مالٹا میں شیڈیول ہے۔ محمد وسیم کی آرمی چیف، وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ پنجاب سے نوٹس لینے کی اپیل۔ میری فائٹ ہے مالٹا میں WBF ورلڈ ٹائٹل، اور میں نے شنجن ویزا اپلائی کیا تھا۔ میں نے گورنمنٹ سے بھی 2 ویکس پہلے ریکویسٹ کی تھی ٹویٹر پر، لیکن اب فائٹ میرے ہاتھ سے نکل رہا ہے۔ اب میں پریشان ہوں کہ میں کیا کروں۔ تو اگر کوئی گورنمنٹ آفیشیل ہمیں ہیلپ کر سکتا ہے تو پلیز یہ شنجن ویزے میں ہمیں ہیلپ کرے تاکہ ہم جا کے یہ ورلڈ ٹائٹل لڑیں۔ آئی سی سی نے نئی رینکنگ جاری کر دی۔ بابر اعظم ٹیسٹ رینکنگ میں تنزلی کے بعد 9ویں نمبر پر۔ ٹیسٹ رینکنگ میں ٹیم آسٹریلیا کا پہلا نمبر، ون ڈے اور T20 رینکنگ میں بھارتی ٹیم کا راج۔ ٹیسٹ میں پاکستان کا 6واں نمبر، ون ڈے میں 4تھی پوزیشن، جبکہ T20 میں پاکستان 7ویں نمبر پر موجود۔ اور پاکستان اور بنگلہ دیش کے درمیان دوسرا ٹیسٹ میچ جمعے سے کھیلا جائے گا۔ پاکستان سیریز برابر کرنے کے لیے پرعزم۔ بنگال ٹائیگرز دوسرا ٹیسٹ جیت کر ایک اور تاریخ رقم کرنے کے لیے تیار۔ قومی ٹیم کے پہلے ٹیسٹ کے پلیئنگ 11 میں تبدیلیوں کا امکان۔